इमेजिन एक ओल्ड लेडी जो आपके नेबरहुड में कई सालों से रह रही है। आप अक्सर उससे मिलते हो। शी सीम्स सो स्वीट, लेकिन अचानक एक दिन आपको पता चलता है कि वो लेडी एक सीरियल किलर है जिसने 11 से ज्यादा लोगों को कत्ल किया है। यू मस्ट बी इन शॉक। इंडीड ह्यूमंस आर वेरी डीप। ये केस है ऐसी ही इविल ग्रेनी तमारा सेम्सोनोवा का, जिसने 15 साल के एक लंबे अरसे में 11 बंदों को कत्ल किया और फिर उनके मीट को कंज्यूम किया। लेकिन क्यों? इसके पीछे का मोटिव क्या था? लेट्स डाइव डीप इनटू द केस ऑफ तमारा सेम्सोनोवा। 26 जुलाई 2015 की शाम सेंट पीटर्सबर्ग डिमिट्री स्टीव के एक पॉन्ड के पास एक डिसमेंबर बॉडी मिली। उस बॉडी को मुख्तलिफ कपड़ों में लपेटकर पॉलीथीन बैग में डालकर उस पॉन्ड के पास फेंका हुआ था। ये लाश एक फैमिली के पेट डॉग ने डिस्कवर की। पुलिस को बुलाया गया और देखा कि वहाँ पर डिसमेंबर बॉडी थी, लेकिन उसके मुख्तलिफ पार्ट्स मिसिंग थे। जैसे उस बॉडी का हेड मिसिंग था और उसके लिम्स मिसिंग थे। साथ ही साथ उस बॉडी के कुछ ऑर्गन्स भी मिसिंग थे। पुलिस उस स्ट्रीट पर इन्वेस्टिगेट करने लगी और मुख्तलिफ घरों में गई ताकि पता लगाया जा सके कि कोई ऐसा बंदा है जो मिसिंग है, क्योंकि बॉडी की आइडेंटिफिकेशन नहीं हुई थी तब तक। डिमिट्री स्टीव के लोगों ने बताया कि उन्होंने वैलेंटीना को काफी टाइम से नहीं देखा। पुलिस इन्वेस्टिगेशन करते करते 79 ईयर ओल्ड वैलेंटीना के घर पहुंची, लेकिन दरवाजा तमारा सेम्सोनोवा ने खोला। वो घर के अंदर आए और इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया। उन्होंने देखा कि घर में मुख्तलिफ ब्लड के ट्रेसेस थे, अलग अलग जगह पे ब्लड लगा हुआ था। जैसे ही पुलिस उस घर के वॉशरूम में गई तो वहाँ पर एक कर्टन मिसिंग था और ये वही कर्टन था जिसमें वो बॉडी मिली थी। उन्होंने फौरन तमारा को अरेस्ट किया और तमारा ने भी ये कन्फेस कर दिया कि उसी ने वैलेंटीना को मारा है। 27 जुलाई को उस बॉडी की आइडेंटिफिकेशन भी हो गई और ये बॉडी वैलेंटीना की थी जिसको तमारा ने मार दिया था। लेकिन ये तो सिर्फ स्टार्ट था जो पुलिस को लेकर गया ऐसे ही 11 और मर्डर्स की तरफ। तमारा 25 अप्रैल 1947 को रशिया के एक इलाके उज्जौर में पैदा हुई और तमारा की अपब्रिंगिंग के बारे में इतनी इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है। जो ज्यादातर उसके बारे में इंफॉर्मेशन है वो उसकी ग्रेजुएशन के बाद की है। तमारा ने उज्जौर से अपनी स्कूलिंग की, जिसके बाद वो मॉस्को मूव कर गई और वहाँ मॉस्को स्टेट लिंग्विस्टिक यूनिवर्सिटी से उसने अपनी ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के बाद तमारा सेंट पीटर्सबर्ग मूव कर गई, जहाँ उसने अलेक्सी से शादी करने के बाद वो दोनों डिमिट्री स्ट्रीट के एक अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गए। 2000 में तमारा एक दिन पुलिस स्टेशन आई और अपने हस्बैंड की मिसिंग रिपोर्ट फाइल की, क्योंकि उसका हस्बैंड अलेक्सी अचानक गायब हो चुका था। तमारा ने पुलिस को बताया कि उसे लग रहा है कि अलेक्सी किसी दूसरी औरत के साथ भाग गया है और तमारा को अलेक्सी की फिक्र हो रही है। पुलिस ने अलेक्सी को बहुत ढूंढा, लेकिन अलेक्सी कभी न मिल सका। बहुत सारे लोगों ने ये भी अज्यूम किया कि मे बी तमारा ने ही अपने हस्बैंड को मार दिया था, लेकिन उस टाइम पर किसी को शक नहीं हुआ तमारा पर। सबको उस टाइम पर यही लगा कि तमारा का हस्बैंड किसी दूसरी औरत के साथ भाग गया है। वो बहुत अकेली पड़ चुकी थी, तो उसने अपने अपार्टमेंट का एक कमरा रेंट पर देना स्टार्ट कर दिया। अपार्टमेंट का एक रूम रेंट पर देने के बाद तमारा को इतनी इनकम भी आ रही थी कि वो अपनी बाकी की जिंदगी गुजार सके। लेकिन अपार्टमेंट में जो भी आता वो कुछ ही अरसा बाद वहाँ से चला जाता या फिर तमारा के साथ उसकी लड़ाई हो जाती। 2001 में एक आदमी वेल्डमीर उसके अपार्टमेंट में आया और उसके अपार्टमेंट में एक कमरा किराए पर लिया। लेकिन वक्त के साथ साथ उन दोनों के दरमियान काफी सारे डिसएग्रीमेंट्स होने लगे। वो दोनों छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे के साथ लड़ने लगे, जिसके बाद वेल्डमीर वो अपार्टमेंट छोड़कर चला गया। 2003 में 44 साल आदमी सर्जियो उस घर में आया, लेकिन किसी ने भी उसको वापस जाते हुए मूव आउट होते हुए नहीं देखा। लोगों ने ये अज्यूम किया कि मे भी सर्जियो भी किसी डिसएग्रीमेंट की वजह से वो अपार्टमेंट छोड़कर चला गया है, लेकिन किसी ने भी अपनी आंखों से उसको जाते हुए नहीं देखा। इसी तरह कई लोग तमारा के अपार्टमेंट में आए। तमारा के अपार्टमेंट को रेनोवेशंस की जरूरत थी, जिसकी वजह से वो उसी स्ट्रीट पर वैलेंटीना के घर मूव कर गई कुछ अरसे के लिए, जब तक उसका अपार्टमेंट रेनोवेट हो रहा था। वो वैलेंटीना के छोटे मोटे काम करती, क्योंकि वैलेंटीना तमारा से बहुत बड़ी थी। शुरू में तो वैलेंटीना ने तमारा को अपने घर में रहने की परमिशन दे दी, लेकिन वक्त के साथ साथ इन दोनों के दरमियान डिसएग्रीमेंट्स होने लगे। ये दोनों छोटी छोटी बातों पर लड़ाई करने लगी, क्योंकि वैलेंटीना ये चाहती थी कि तमारा अब अपने घर वापस चली जाए, लेकिन तमारा को
کو ویلنٹینا کا اپارٹمنٹ اچھا لگنے لگا تھا. وہ واپس اپنے اپارٹمنٹ میں شفٹ نہیں ہونا چاہتی تھی. اسی بات پر ان دونوں کے درمیان بہت سارے جھگڑے ہوتے. تمارا ویلنٹینا کے اپارٹمنٹ میں پرماننٹ رہنا چاہتی تھی اور اس کے لیے اس نے سوچا کہ کیوں نہ ویلنٹینا کے راستے سے ہٹا دیا جائے. وہ پشکن گئی اور وہاں فینازپین کی ٹیبلٹس لیں. یہ ٹیبلٹس بغیر پرسکرپشن کے کسی کو نہیں دی جاتی, لیکن تمارا نے فارماسسٹ کو مینیپولیٹ کیا یہ کہتے ہوئے کہ وہ بوڑھی ہے اور وہ اپنی پرسکرپشن کہیں رکھ کر بھول گئی ہے. تمارا گھر واپس آئی اور اس نے ویلنٹینا کے لیے اولیور سیلڈ بنایا جو اس کا فیوریٹ تھا. اس سیلڈ میں اس نے وہ ساری ٹیبلٹس ڈال دی اور وہ ویلنٹینا کو دے دی. ویلنٹینا نے وہ سیلڈ کھا لیا. 23 جولائی کی رات جب تمارا کچن میں آئی تو اس نے دیکھا کہ ویلنٹینا کچن کے فلور پر بے ہوش پڑی تھی. ویلنٹینا اس ٹائم پر زندہ تھی, لیکن تمارا نے کچن نائف کو یوز کرتے ہوئے اس کو زندہ ڈسممبر کیا. اس کی باڈی پارٹس کو کاٹنا شروع کر دیا. اس کی باڈی پارٹس کو کاٹنے کے بعد تمارا نے کچھ آرگنز وہاں پر ایک پاٹ میں ڈال کر بوائل کرنے سٹارٹ کر دیے. تمارا نے اس کے ڈسممبر باڈی پارٹس کو پولیتھین بیگ میں ڈالا اور اس کو پونڈ کے پاس پھینک دیا. CCTV کیمراز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تمارا بار بار پولیتھین بیگز کو لیے سیڑھیوں سے آ اور جا رہی ہے. کیونکہ تمارا بوڑھی تھی اور وہ اتنا ویٹ ایک ساتھ نہیں اٹھا سکتی تھی, تو اس نے تھوڑا تھوڑا کر کے ویلنٹینا کی باڈی کو پولیتھین بیگ میں ڈال کر اس پونڈ کے پاس پھینکا. 26 جولائی کو پولیس کو وہ باڈی بھی مل گئی. 27 جولائی کو اس کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہو گئی اور تمارا نے یہ کنفیس بھی کر دیا کہ اسی نے ویلنٹینا کو مارا تھا کیونکہ وہ اس کے گھر میں پرماننٹلی رہنا چاہتی تھی. تمارا اپنا کرائم کنفیس کرتے ہوئے کافی خوش تھی. وہ کافی پراؤڈ فیل کر رہی تھی, جیسے وہ اس کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہوتا ہے. وہ رپورٹرز کو فلائنگ کیسز دے رہی تھی جیسے وہ بہت بڑی سیلیبریٹی ہو. پولیس نے جب تمارا کے گھر کی انویسٹیگیشن کی تو انہوں نے دیکھا کہ تمارا کے گھر میں کوئی رینوویشن ہی نہیں ہوئی. ساتھ ہی ساتھ پولیس کو وہاں تمارا کی ایک ڈائری بھی ملی اور وہ ڈائری دیکھنے کے بعد اس پورے کیس کا ایک اور رخ سامنے آیا. اس ڈائری میں تمارا نے یہ لکھا ہوا تھا کہ اس نے 11 لوگوں کو مارا ہے اور بالکل مائنر ڈیٹیلز بھی لکھی ہوئی تھی کہ کس طرح اس نے ہر باڈی کے ساتھ ڈیل کیا ہے. کافی سارے لوگ یہ بھی ازیوم کرنے لگے کہ اس نے اپنے ہسبینڈ کو بھی مارا تھا. تمارا نے اپنی ڈائری میں یہ بھی لکھا کہ کون سے باڈی پارٹ کو کھانا چاہیے اور یہ ڈائری تمارا نے 3 لینگویجز میں لکھی تھی, جرمن, رشین اور انگلش. تمارا نے اپنے ایک ٹینٹ کے بارے میں لکھا, I killed my tenant Volodya, cut him to pieces in bathroom with knife and put the pieces of his body in plastic bags and threw them away in the different part of Franzeske district. تمارا کی ڈائری کو آج تک پبلک نہیں کیا گیا ڈیو ٹو اٹس گروسم کانٹینٹ. تمارا نے اپنے سارے مرڈرز کو پراؤڈلی کنفیس کیا اور جب تمارا کا سائیکولوجیکل انالیسس کیا گیا تو پتہ چلا کہ شی واز سفرنگ فرام پیرانوئڈ اسکیزوفرینیا. جب پولیس نے تمارا کے گھر میں انویسٹیگیٹ کیا تو انہوں نے دیکھا کہ تمارا کے گھر میں کوئی رینوویشن نہیں ہوئی. دراصل تمارا پیرانوئڈ اسکیزوفرینیا سے سفر کر رہی تھی اور اس کے مطابق اس کے ذہن کی آوازوں نے اسے یہ سب کچھ کرنے کا کہا. وہ ان آوازوں سے بھاگنا چاہتی تھی, اس وجہ سے وہ ویلنٹینا کے اپارٹمنٹ کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہ رہی تھی. وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اپنے اپارٹمنٹ میں واپس جائے اور دوبارہ اسے وہی آوازیں سنائی دیں. یہ آوازیں اس کے اپنے ذہن کی آوازیں تھیں, یہ اس کی ہیلوسینیشنز تھیں. اس کے علاوہ تمارا کے اپارٹمنٹ میں کافی ریچولز کی چیزیں ملی جس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ تمارا بلیک میجک میں بھی انوالو تھی. ساتھ ہی ساتھ تمارا اپنے وکٹمز کے کچھ باڈی پارٹس کو کنزیوم کرتی تھی کیونکہ تمارا کے مطابق اس نے کہیں پڑھا تھا کہ اگر آپ کو اپنے کسی پارٹ کو مضبوط کرنا ہے تو آپ اپنے وکٹم کے اسی پارٹ کو پکا کر کھائیں. She was declared mentally unfit to stand trials اور اس کو سائیکیٹرک وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا. تمارا کو بابا یاگا اور دی گرینی ریپر کا نام دیا گیا. بابا یاگا ایک سلاوک فولکلور میں وچ ہے, تو بابا یاگا کا مطلب ہے ایول اولڈ وچ. تو آج کے لیے اتنا ہی. اف یو لائک دا ویڈیو پلیز لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب, اور اگر آپ کی کوئی ریکویسٹ ہے تو کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.